हाँ भाई। जी भाई, अस्सलाम वालेकुम वाहिद भाई। तो वालेकुम अस्सलाम। मैं ये कह रहा था आपसे कि जैसे तुमने अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से जो एक बात बोली कि मतलब वो मुर्दों को जिंदा किया करते थे, और तुमने उसको मनगढ़ंत और झूठी कहानी किससे बताया, बकौल तुम्हारे? नहीं, मैंने नहीं भाई, जिन्होंने छापा है वो उनकी बात बता रहा हूँ। हाँ, तो जिन्होंने छापा है, अब वो सुनो ना, मैं वही तो बता रहा हूँ तुम्हारे को। अब उसके बरक्स में दूसरी बात जो तुमसे बोल रहा हूँ वो ये है कि सबके सरताज, सबके आका व मौला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे तमाम बंदियों के सरदार हैं, तो मेरा कहने का मतलब है कुरान हदीस तो मानते हो ना? जी जी बिल्कुल, कुरान हदीस तो मानते ही हो आप, है ना? कुरान हदीस मानते हो तो बुजुर्गान दीन की शान और बुजुर्गान दीन के ताल्लुक से कल अपन 3 बजे बाद बात करेंगे, तो मैं हदीस के हवाले से सब चीजें आपको बताऊंगा कि ये बताए इलाही अल्लाह की नहीं, हदीस के हवाले आप छोड़ दीजिए, आप जो खाली जो उसका मफहूम है वो हमको बता दीजिए। हवाला इंशाल्लाह हम खुद आपको दे रहे हैं। हवाला आप दे दोगे मेरे को? हाँ, सब अल्हम्दुलिल्लाह ये एकदम याद है, इतना मतलब पढ़ लिया, रट्टा मार लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। 50% हवाले तो याद है। देखो भाई, नहीं दे पाओगे एक भी हवाला, तो अपन कल इसके ऊपर 3 बजे नहीं, जैसे मेरे भाई आपने अल्लाह के वलियों की शान के ताल्लुक से कहा, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ठीक है, इस चीज का मतलब इरशाद किया कि ये जो मतलब जो हदीस है इसको बोलते हैं कुदसी हदीस, यानी कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जो मेरा बंदा अगर मेरे मतलब जो मेरा दोस्त है, वली है, उसके ताल्लुक से अगर कुछ उल्टा सीधा बोलेगा, उसकी शान में तौहीन करेगा, तो अल्लाह उससे ऐलान जंग करेगा। और ये बात आती है बुखारी शरीफ में, और इसका हदीस का नंबर है 6502। नहीं, गलत हदीस बयान कर रहे हैं आप। अल्लाह उससे जंग नहीं करेगा, ये बंदा मुझसे जंग का ऐलान करेगा। वही भाई, आप मेरी बात सुनिए, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो मेरे वली की शान में तौहीन करेगा तो अल्लाह उससे ऐलान जंग करेगा, या जो बंदा है बंदा उससे अल्लाह से ऐलान जंग करेगा। कुल मिला के अल्लाह से तो होगी ना जंग, तो अल्लाह से कौन जंग करना चाहेगा? कौन अल्लाह के वली की शान में तौहीन करना चाहेगा भाई? हाँ, तो अल्लाह से कौन जंग करना नहीं चाहेगा? मफहूम हदीस को समझो जरा। मफहूम हदीस यहाँ पे ये है कि यहाँ पे अल्लाह से जंग की बात को सोचना तो कुफ्र है। अल्लाह से कौन जंग करेगा? उसका कोई सानी नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसके कोई बराबर का नहीं, ना वो किसी से पैदा हुआ, ना किसी ने उसको पैदा किया। उसकी क्या शान है? उसकी शान करीम तो वही जाने, वो कुन फयाकुन का मालिक है। तो यहाँ पे बताना मकसूद ये है कि जो ये कहा कि वो जंग का ऐलान करेगा, यहाँ पे बुजुर्गान दीन अल्लाह के वलियों का मकाम बताना मकसूद है कि इनका मकाम इतना ऊंचा है कि तुम अगर इनकी शान में गुस्ताखी करोगे, इनसे बुग़्ज़ और अदावत रखोगे, तो मुझसे जंग का ऐलान करोगे। सही बात है। इसी तरीके से मेरे भाई एक मतलब वो दूसरी एक अल्लाह के नबी की हदीस आती है कि जिसने जो सूद है, अगर सूद उसने खाया तो गोया उसने अल्लाह और अल्लाह के नबी से ऐलान जंग किया। तो इसका मानना ये होता है कि भाई सूद बहुत मतलब खतरनाक चीज है, मत इसके पास जाओ, वरना अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग हो जाएगी। बिल्कुल। तो मसला ये देखिए, अल्लाह के जो वली है उनकी शान में तौहीन, मतलब जिसको आप समझ रहे हैं तौहीन, वो वाकई तौहीन है, ये कैसे पता चलेगा? इसका पैमाना मतलब कुछ है आप लोग के वहाँ? हाँ बिल्कुल, मैं आपको बता देता हूँ अभी। मैं आपको बता देता हूँ। सबसे मतलब पहले ये है कि अल्लाह के नाम से जो मतलब जो फर्जी बातें उतर गई हैं, अगर उसको हमने मानने से इनकार कर दिया तो गोया हमने उनकी शान में तौहीन कर दी। नहीं, फर्जी बातें देखो, आपने जो बोला ना कि जब तक के कोई सबूत, कोई एविडेंस, कोई हवाला अपने पास में नहीं हो तो नहीं बोलना चाहिए, ये गुस्ताखी की तरफ जाएगी आपकी बात। हाँ, तो हवाले के साथ ही बात कर रहे हैं ना। जैसे मेरी बात सुनिए, जैसे अल्लाह पाक ने कोई भी हुक्म कुरान में फरमाया तो वो हमारे लिए हुज्जत है, यानी अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया, इसे मानना हमारा ईमान है। जैसे अल्लाह पाक ने फरमाया कि ईमान रखो मुझ पर, मेरे रसूलों पर और मेरे फरिश्तों पर, सही है ना? तो अगर उसके अंदर अपन अल्लाह रब्बुल इज्जत को खालिक और मालिक मानते हैं, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका बंदा और रसूल मानते हैं, और फरिश्तों को उसकी अच्छी मखलूक मानते हैं, तो यहाँ पे कैटेगोरिकल मैं आपको बता रहा हूँ कि अल्लाह की शान सबसे ऊंची हो तो सबको पैदा करने वाला है, रसूलों को भी और फरिश्तों को भी। लेकिन अगर कोई अपनी अक्ल से ये अंदाजा लगा ले कि नहीं मैं तो सिर्फ अल्लाह ही पर ईमान रखूंगा भैया, तो उसने पूरी मखलूक को बनाया, तो अपन ने क्या किया? ये अल्लाह की आयत के खिलाफ बात कर रहे हैं, अपन अल्लाह के हुक्म के खिलाफ बात कर रहे हैं कि रसूल पे ईमान, जब अल्लाह पाक बोल रहा है रसूलों पे ईमान रखो, तो रसूल पे ईमान रखना पड़ेगा। फिर छोटी सी मखलूक आ गई रसूल के सामने फरिश्तों की, तो फरिश्तों पे ईमान रखना पड़ेगा। जब जाके इस आयत पे मुकम्मल हमारा ईमान हुआ। आई बात समझ में?
یہ کہنے کا مطلب ہے میرا. تو اب کہنے تو جیسے اللہ کے ولی ہیں تو اللہ کے ولی کو مطلب جو ماننے کا جو طریقہ ہے وہ مطلب کیا ہے؟ مطلب اللہ کے جو ولی تھے اس دنیا میں تھے، اپنی عبادت کیے، دین پہ چلے، تو ان کے جانے کے بعد ہم ان کی جو عمل ہے، تعلیم ہے، اس کو فالو کریں گے، یا ان کے جانے کے بعد ان کے نام سے فاتحہ کرنا اور وہ نیاز کرنا اور ان کی درگاہ مزار پہ پہنچ جانا اور چادر چڑھانا، اگربتی جلانا، یہ ماننے کا طریقہ ہے؟ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے نا، میں تو آپ کو قرآن حدیث کا بہت بڑھیا ایک چیز سمجھا دیتا ہوں، پہلے اس کو سمجھ لو. آپ قرآن حدیث کے ماننے والے ہیں، اپنے آپ کو وہابی کہتے ہیں، اہل حدیث کہتے ہیں، غیر مقلد کہتے ہیں، جو بھی لقب آپ وہابی تو ہم لوگ نہیں کہتے ہیں. وہابی اگر اللہ تعالیٰ کے ماننے والوں کو کہتے ہیں تو بے شک بھائی ہم ہیں وہابی، لیکن عبدال بن وہاب نجدی کے ماننے والے کہتے ہیں تو وہابی نہیں ہے. ہاں چلو، یہ بات بہت اچھی لگی مجھے تمہاری، یہ بات بہت اچھی لگی. کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 8 میں کہ بے شک اللہ وہاب ہے. تو اگر اللہ کے ماننے والے کو عرف عام میں کوئی کہہ رہا ہے وہابی، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن کیا ہو رہا ہے کہ بار بار جو بات گھوم پھر کے آتی ہے نا، وہ آپ کی بزرگان دین اللہ کے ولیوں کو پر آتی ہے، درگاہ مزارات پہ آتی ہے، وہی گھوم کے آتی ہے. ہاں تو درگاہ مزار بنانے کے لیے جو سب سے بڑے جو ہمارے اللہ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے منع فرمایا کہ اس کو بنانا ہی جائز نہیں ہے. تو جب تو مطلب بھائی ان کے وہاں جو جانا اور جا کے عمل کرنا، وہ کہاں سے ثابت ہے؟ سوال کا جواب لے لو مجھ سے. میری بات سنو. ابھی درگاہ مزارات، قبے اور اس کے ارد گرد عمارت بنانا، یہ ٹاپک دوسرا ہو جائے گا. ابھی تمہارا سوال تھا، میں وہیں پہ لوٹ کے آ جاتا ہوں. تمہارا سوال چلیے میں پیچھے سوال اپنا کر دیتا ہوں کہ اللہ کے جو اولیاء ہیں، ولی ہیں، ان کو ماننے کا کیا طریقہ ہے؟ ان کو ماننے کا طریقہ آپ کو بتا تو رہا ہوں میں. جی بتائیے. آپ کیا کرتے ہو کہ جو دیگر کتب ہیں ان کو مانتے نہیں ہو. ساری کتب مانتے ہیں اللہ اور اللہ کے نبی سے ثابت ہے. بس ٹھیک ہے، میری بات سنو. آپ دیگر کتب کو نہیں مانتے ہو نا، کوئی دقت نہیں، آپ مانو نہ مانو، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ اللہ آپ سے حساب لے گا کہ آپ نے یہ کتاب کو مانی نہیں مانی، وہ آپ کو اللہ کو حساب دینا ہے. اس کو بالکل سب کا حساب اللہ ہی لے گا. قرآن اور حدیث پہ تو اجماع ہے نا کہ ان کتابوں کو تو مانتے ہو نا. ہاں ہاں مانتے ہیں نا. مانتے ہو نا، ان کو تو مانتے ہو نا. پہلے اس کی یس بول دو مجھ سے. یس بالکل الحمدللہ. جو اور ہم تو یہاں تک کہہ رہے ہیں جو میرے بھائی ان دونوں کو نہ مانے وہ تو اپنے آپ کو مسلمان کہنا چھوڑ دے. بے شک. اب اپن تمہارا سوال جو تھا اس کا جواب میں دے رہا ہوں، اس کا جواب سن لیجیے آپ. پھر اپن درگاہ مزارات، پکی کپڑے، قبے، ان پہ بھی بات کر لیں گے. ہاں اس پہ بعد میں آتے ہیں. پہلے جو مین سوال ہے کہ اولیاء اللہ کو ماننے کیسے. ہاں ابھی اولیاء اللہ کو ماننے کیسے وہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. اولیاء اللہ کو ماننا ایسے ہے جیسے کہ آپ نے بخاری شریف کی حدیث پڑھی نا کہ جو کوئی ان سے بغض رکھے گا، ان سے عداوت رکھے گا، اعلان کرے گا، تو ایک تو یہ مقام معلوم پڑ گیا. اب اس کا اپن اپوزٹ پارٹ دیکھیں. ادھر اللہ پاک فرماتا ہے ان کی توہین. تو اب دوسرا یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں ان کی ثنا کرنی ہے، تعریف کرنی ہے، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا ہے اور ان سے محبت کرنا ہے. یہی مطلب ہوا نا اس کا. جی ماشاء اللہ بہت بڑھیا. یہی مطلب ہوا نا. اب دوسری بات یہ ہے کہ ان سے محبت کی علامت کیا ہے اس کو سمجھ لیں اپن. تو میں نے پھر وہی والی بات لوٹ کے آ جاتی ہے کہ قرآن اور حدیث، اس کے بارے میں 3 بجے آپ کو مجھے فون کرنا ہے، یا میں آپ کو اس نمبر پہ فون لگا لوں گا اور میں بزرگوں کی شان اللہ کے رسول اور اللہ اور اس کے رسول کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا. حدیث نمبر نوٹ کرتے جانا. ضعیف ہے، موضوع ہے، موقوف ہے، کیا ہے اس کا بھی جواب مجھے دیتے جانا. سند پہ بات کرو گے سند پہ کر لیں گے اور اللہ کے ولیوں کا مقام میں آپ کو بتاؤں گا. سند پہ، متن پہ، سب پہ. لیکن بھائی مسئلہ یہ ابھی جو آپ نے ایک بات کہی نا، وہ مطلب ماشاءاللہ اتنی اچھی کہی کہ جو ہمارے اولیاء اللہ ہے، بزرگان دین ہے، ان کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو آج جب ہم کہتے ہیں کسی قادری سے، بریلوی سے کہ بھائی تم لوگ کہتے ہو ہمارے مطلب یہ غوث پاک، غوث اعظم، اور ان کے ماننے والے تم مطلب بھائی اپنے آپ کو بولتے ہو کہ ہم تو قادری ہیں، تو ان کے جیسے نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ بھائی شیخ صاحب جو تھے، عبد القادر صاحب، ٹھیک ہے، وہ جب نماز پڑھتے تھے وہ الحمدللہ ویسے نماز پڑھتے تھے جیسے اللہ کے نبی نے پڑھی. الحمدللہ وہ ناپ کے اوپر ہاتھ باندھتے تھے، رفعدین کرتے تھے، امام کے پیچھے سورہ فاتحہ آمین زور سے بولتے تھے. تو یہ تو کوئی حنفی عمل ہی نہیں کرتا. نہیں، امام ابن حنبل کے فالوور تھے، ان کو ماننے والے تھے. بھائی صاحب یہ معلوم ہے کہ نہیں آپ کو؟ جس کو آپ کا ولی مان رہا ہے تو آپ اس کو فالو کیجئے نا. یہ آدھا دورا کیا ہوتا ہے فالو کرنا؟ نہیں ان کو کیوں کریں ہم؟ ہمارے ولی یہ بھی تو ہیں، یہ بھی تو اللہ کے ولی ہیں. ابو حنیفہ کھچڑی بن گئی نا کہ آدھا ان کا لیں گے، آدھا اس کا لیں گے، آدھا پڑوسی کا، آدھا اس پڑوسی کا. یہ تو میرے بھائی دین میں بن گئی کھچڑی. تو پھر وہ ٹاپک سے بھٹک رہے ہیں. ابھی میں نے تمہیں پھر بولا کہ تم نے یہ بولا ہے
کہ बुजुर्गान दीन के बारे में मुझे बताइए और कुरान और हदीस के हवाले से। तो मानने का अंदाज यही है ना कि अगर मान लीजिए मैं मानता हूँ कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वो अल्लाह के वली थे, तो जो मेरा अल्लाह का वली करेगा, जिसका मैं मानता हूँ, मोहब्बत करता हूँ, तो गोया मैं उसकी इताअत करूंगा ना कि हाँ कि आप मतलब भाई वो क्या करते थे, कैसे नमाज पढ़ते थे, कैसे रहते थे, कैसे रोजा रखते थे, तो वो जो हमारे वली हम उनको फॉलो करेंगे ना। अब ये थोड़ी ना खाली नाम की वली मान ले। यहाँ पे अपन ये बोले क्या, मेरी बात सुनिए, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इमाम इब्ने हम्बल के मानने वाले थे, हम इमाम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मानने वाले, वो सबके थे। लेकिन देखिए जो पहले के लोग के नाम के आगे इस्तेमाल मतलब जो होता था ना, हनफई, मलकई, शाफई, हम्बली, उसके दो माने होते थे। एक माना तो ये होता था कि वो मेरे उस्ताद हैं, और दूसरा माना होता था कि उनकी राय और हमारी राय वो सेम थी। इस माने में भी भाई आमतौर पर लोग पहले के लोग होते थे कि हाँ भाई हम मतलब शाफई हैं, हनफी हैं, मालिकी हैं, हम्बली हैं। अपनों को सबसे पहले वो तो मुकल्लिद थोड़ी ना थे। नहीं, मेरी बात सुनो, वो तो अहले हदीस थे। एक टॉपिक पे बात चलती है, वहाँ मुकम्मल होती नहीं है और अपन दूसरी तरफ चले जाते हैं। तो यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि जो गौसे पाक जो आपने उनका नाम रखा है वो एक्चुअल में अल्लाह के वली थे, वो अहले सुन्नत अहले हदीस थे। तो आपको भी अहले हदीस मेरे भाई बनना ही पड़ेगा अगर आप वाकई अपने आप को कादिर मानते हैं। नहीं, अहले हदीस जो है वो अहले हदीस नहीं थे, इमाम इब्ने हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मानने वाले थे और अल्लाह के वली थे, अल्लाह के वली थे। अहले हदीस मुस्तहिद की जमात है, उससे मुराद है मुस्तहिद लोग। मुजतहिद नहीं मेरे भाई, नहीं, मेरी बात सुनिए, आप कुरान हदीस को मानने वाले हैं ना, तो मेरे को सिर्फ इतना जवाब दे दीजिए, कल मैं 2 आयतें आपके सामने रख दूंगा, अभी कुरान का ही मुताला कर रहा हूँ। भाई आपके गौसे पाक अपनी किताब गुनियतुत तालिबीन के जिल्द 1 और सफ़ा नंबर 166 पे पहले बयान कर चुके हैं कि आज के दौर में अहले सुन्नत का जो पहचान का नाम है वो है असाबुल हदीस, अहले हदीस, अहले असर। तो जब वो खुद मतलब भाई ओपन बता दिए कि अहले सुन्नत का नाम क्या है, अहले हदीस, तो वो खुद अहले हदीस थे। अच्छा, मेरी बात सुनिए, 1 मिनट, अभी फिर मैं वहीं लौट के आ रहा हूँ और वहीं पे फिनिश कर दूंगा बात को। आपका ये कहना था कि अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और अल्लाह के वलियों को किस तरीके से फॉलो करें, उनसे मोहब्बत का सबूत हम क्या दें, तो इसके ऊपर मैंने आपको जवाब दिया कि आप कोई किताब नहीं मानेंगे क्या? आपने बोला कि नहीं मानूंगा कुरान हदीस के अलावा। मैंने आपको ये कह दिया कि कुरान हदीस के अलावा नहीं मानेंगे। मैं हर किताब मानूंगा, लेकिन उस किताब में जो बात होनी चाहिए वो अल्लाह और अल्लाह के नबी से साबित होनी चाहिए। मैं तो आपको उस किताब का नाम ही नहीं लूंगा। मैं आपको सिर्फ 3 बजे 4 बजे जब भी होगा मैं आपको फोन लगा लूंगा, आपके इस नंबर में मैं नंबर सेव कर लेता हूँ और मैं अल्लाह की वलियों की शान, उनकी करामात और जितनी भी चीजें हैं वो अल्लाह और उसके रसूल के हवाले से आपको बता दूंगा। ठीक है, अब अपन कल बात करेंगे। ठीक है, हमारा नाम सेव कर लीजिएगा, अफ्फू खान नाम है मेरा। हाँ, आपका नाम सेव कर लेता हूँ भाई मैं। ठीक है, ठीक जी, ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।